अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, खबर ऑब्वियसली बहुत बड़ी है और पाकिस्तान में हर शख्स ने सर पकड़ा हुआ है। ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे कोई बदमाश साथी है और वो पागल हो गया है और वो अपनी सूंड मारे जा रहा है, कभी इधर कभी उधर, कभी झाड़ियों में, कभी दरख्तों के साथ, कभी मट्टी के साथ, कभी पत्थर के साथ अपनी सूंड मार रहा है और बिल्कुल पागल हो गया है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी इमरान अहमद खान नियाजी की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सबसे ज्यादा वोट लेने वाली पॉलिटिकल पार्टी, सबसे ज्यादा जड़ें जिसकी पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, पूरे पाकिस्तान का जो सेंट्रल पॉइंट है, उस पॉलिटिकल पार्टी को, सियासी जमात को पाकिस्तान में कुचला जा रहा है, उसे रौंदा जा रहा है, उसकी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, उसे बिल्कुल उधेड़ दिया गया है और पूरी पार्टी के खिलाफ एक यलगार नजर आ रही है, एक पागलपन नजर आ रहा है, एक बदमाशी नजर आ रही है, एक टकराव है जो कि नजर आ रहा है। नाज़रीन, हैरत है कि इमरान अहमद खान नियाजी किस तरीके से टकराया है, उसने किस तरीके से जालिम को मजबूर कर दिया है, जालिम को बेनकाब तो छोड़े, उसे मेंटली, ज़हनी तौर पर, दिमागी तौर पर डिस्टर्ब कर दिया है उसने, कि वो जिस तरीके का बिहेव कर रहा है, इस तरीके का एक पागल इंसान तो या पागल निजाम तो बिहेव कर सकता है, लेकिन एक दिमाग रखने वाला, एक सोच रखने वाला, आइन, जमहूरियत, बुनियादी इंसानी हुकूक के ऊपर, नेशन स्टेट के ऊपर काम करने वाला कोई भी मुल्क वो इस तरह से रवैया या उसका बिहेवियर ये नहीं होता जो कुछ पाकिस्तान के अंदर नजर आ रहा है, जहां पर तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस को, अपोजिशन लीडर को, कौमी असम्बली हो, पंजाब असम्बली हो, सेनेट हो, या उनकी जमात के अहम तरीन रुकन हो, उनके पार्लियामान के अहम तरीन मौजूद शख्सियात हो, MNAs हो, मेंबर ऑफ नेशनल असम्बलीज हो, सेनेटर्स हो, ऐवान बाला के अंदर मौजूद हो, उन्हें रौंदा जा रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, APC पार्टी, आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, ये तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, जो बुनियादी तौर पर आइन की तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो मुनक्किद होनी थी, इस्लामाबाद में होटल में ताले लगवाए जाते हैं, होटल को जंदरे लगा दी गई, होटल को बंद कर दिया गया, होटल में कीलें ठोंक दी गई, तो वो खोकर साहब के रिहाशगाह के ऊपर हुई है। वहां पर मोहतरम काशिफ अब्बासी साहब बोले, हामिद मीर साहब बोले, कुछ और शख्सियात भी बोली हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये 9 मई के ऊपर इमरान खान ने क्या कहा था वो आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले जो हेडलाइंस है चंदे का आपके सामने रखते हैं कि फैसलाबाद की जो ATC है उसकी जानिब से जनाब खुसूसी अदालत ने 9 मई के मुकदमात का फैसला सुना दिया है। 108 मुल्जिमान को सजाएं दी गई हैं, जिसमें उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब, जरताज गुल, इन सबको 10-10 साल की सजाएं हुई है। 9 मई के केसेस में PTI रहनुमा फवाद चौधरी, जैन कुरैशी और ख्याल कास्त्रो को बरी कर दिया गया है। फवाद चौधरी साहब बरी। अच्छा, इन तमाम तर सजाओं के अंदर आपको एक चीज नजर आएगी कि ये जो फैसले सुनाने वाला है, इसने कोई ऐसा सिंगाड़ा सूंघा हुआ है या इसका रवैया ऐसा है, जिसने तहरीक इंसाफ छोड़ी है, जो पार्टी से अलग हुआ है, जिसने पार्टी की लाइन से अलग पोजीशन लिया, इमरान खान से अलग पोजीशन लिया, वो दूध का धुला है, वो बिल्कुल उससे खुशबू आ रही है, वो जनाब बड़ा जमहूरी है, बड़ा जबरदस्त है, बड़ा आइन के मुताबिक काम कर रहा है और वो ठीक है। यानी वो ठीक है, हर वो बंदा जो इमरान खान के साथ खड़ा है, हर वो बंदा जो पाकिस्तानी अवाम के साथ खड़ा है, वो मुजरिम करार पाया, वो कल्प्रिट करार पाया है और उसके बारे में ये हुक्म आया कि इसको काट दो, इसको उधेड़ दो और इसको गिरफ्तार कर लो। अदालत ने हसास इदारों के हमला केस में 185 में से 108 मुल्जिमान को सजाएं सुनाई हैं और जिनमें और बहुत सारी शख्सियात शामिल हैं। लिस्ट बड़ी लंबी है। दूसरी जानिब नाज़रीन, इस्लामाबाद की दहशतगर्दी अदालत ने साबिक सदर आरिफ अलवी, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यामिन गंडापुर समेत PTI के 50 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। वारंट गिरफ्तारी इस्लामाबाद पुलिस को मौसूल हो गए हैं 26 नवंबर। अच्छा, ये गंडापुर साहब और मुख्तलिफ लोगों के बारे में जो खबरें चल रही थी, बाद में ये खबरें सामने आई हैं कि ये जनाब झूठ है। अच्छा, 9 मई की जो फैसला आया है, इसमें कितनी सजाएं हुई हैं, ये बाटा रेट है और उसी के मुताबिक चल रही हैं। उमर अयूब साहब 10 साल, शिबली फराज 10 साल, सरताज गुल 10 साल, साहिबजादा हामिद रजा 10 साल, कमल शोजेब 10 साल, राय हसन नमाज 10 साल। तो ये 10 साल की बाकायदा जो फटा जो बाटा रेट चल रहा है वो उसी तरह से चला और उसके बाद जो बरियत का बाटा रेट है वो अलग से चल रहा है। तो एक पूरी पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को कुचला जा रहा है, रौंदा जा रहा है और इस पार्टी को उधेड़ा जा रहा है। अच्छा नाज़रीन, जो डिटेल या कुछ और चीजें आई हैं, मैं वो आपके सामने रखने से पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ये ट्वीट किया रात के 8 बजे। मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते हैं, मैं बाहैसियत एक पाकिस्तानी शहरी पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के लिए शदीद तशवीश में मुब्तला हूं और इस बात को इंतहाई कमजोर होती हुकूमत और रियासत की अलामत समझता हूं कि हम पाकिस्तानियों को तेल के मुआहदे की इत्तला भी अमेरिकी सदर ट्रंप से मिले और हिंदुस्तान के साथ जंगबंदी की इत्तला भी ट्रंप जो कह रहा है कि पाकिस्तान के अंदर तेल निकल रहा है, ना दे पाकिस्तानी अवाम का तेल निकाल दें। पाकिस्तान के अंदर आप किसी और चीज का तेल निकाल लें, लेकिन ये जो तेल की जो भड़कें मारी जा रही हैं, कोई रियलिटी नहीं है, इसके अंदर कोई हकीकत नहीं है। मिडिल ईस्ट का अपना इंटरेस्ट है, अगर पाकिस्तान के अंदर ऑयल के रिजर्वायर्स मौजूद भी हैं, वो भी आप उन्हें इस्तेमाल में नहीं ला सकते। ये पॉसिबल ही नहीं है, ये मुमकिन ही नहीं है। आपके ऊपर सऊदीज का प्रेशर है, मिडिल ईस्ट का प्रेशर है, लिहाजा ये पॉसिबल ही नहीं है। पार्लियामेंट और सूबों को एतमाद में लिए बगैर इस तरह के मुआहदे कतन मुल्की मफाद के म्यार पर पूरा नहीं उतरते। उसके बाद उन्होंने कहा कि जिसमें आइन की रूह से सूबों को के तय शुदा हक का, ये मौलाना साहब किसी और तरफ बातचीत लेके, मौलाना साहब शायद हकीकत समझ रहे हैं कि तेल निकलने वाला है, तेल के जखीरे होंगे, मौलाना साहब को भी 2-3 बोतलें तेल की दी जाएंगी और पाकिस्तान में तेल ही तेल होगा और वो सारी। अच्छा नाज़रीन, ये जो फैसला आया है इसकी कुछ एक डिटेल्स में आपके सामने रखता हूं।
یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور جو چند چیزیں سامنے آ رہی ہیں، ایک تو میں یہاں جہاں پر ہوں کشمیر میں، وہاں پر سگنلز کا بڑا مسئلہ ہے، اور معاف کیجیے گا، اچھا سگنلز کا وہاں پر بڑا رولا ہے، اس وجہ سے بہت ساری چیزیں نہیں پڑھی جا سکی۔ یہ محمد عمیر صاحب لکھتے ہیں، انسداد دہشت گردی عدالت فیصل آباد کے جج جاوید اقبال صاحب نے اپنے فیصلے میں لکھتے ہیں کہ جب لوگ زیادہ ہوں اور ہر کیس کا جو کردار ہے واضح کرنا مشکل ہوتا ہے، اس لیے ایک کے کردار پر باقی سب کو بھی سزا دی جا سکے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر کیسز زیادہ ہوں اور سب کے کردار واضح نہ ہوں، تو وہ کہتے ہیں ایک بندہ، یعنی ایک بندے کا جو رویہ تھا اس کی بنیاد پر سب کو بلینکٹ سزائیں دی جا سکتی۔ اس سے پہلے باقاعدہ سے یہ لکھا گیا کہ اگر آپ احتجاج کے دوران موجود تھے یا چاہے بالکل پیچھے کھڑے تھے، اس میں بھی آپ کو بھی سزا ہوگی کہ آپ جا رہے تھے، دودھ لینے جا رہے تھے، دہی لینے جا رہے تھے، آپ کو بھی شامل کیا جائے گا اور سزائیں دی جائیں گی۔ پھر ناظرین یہ ایک جگہ پر لکھتے ہیں، تحریک انصاف کے رکن پنجاب اسمبلی خیال کاسترو کے بارے میں ایف آئی آر میں لکھا تھا کہ انہوں نے 10 مئی کو آئی ایس آئی پر احتجاج کو لیڈ کیا ہے، جبکہ وہ اس دن جیل میں قید تھے۔ عمومی طور پر ایسے شواہد کے بعد پوری ایف آئی آر مشکوک ہو جاتی ہے، مگر یہی گواہ جھوٹے ثابت ہونے کے بعد بھی سزائیں سنائی گئی۔ پھر وہ لکھتے ہیں، تحریک انصاف کے خلاف 55 مقدمات کے 2 سٹار گواہ موجود تھے، اور یہ دونوں سٹار گواہ 55 مقدمات میں جھوٹے ثابت ہوئے ہیں۔ پہلے نے کہا کہ 9 مئی کو وہ ڈیوٹی پر تھے، مگر ثابت ہوا کہ وہ چھٹی پر تھے۔ پھر کہا گیا کہ 7 مئی کو فواد چودھری میٹنگ میں تھے، مگر ثابت ہوا کہ فواد چودھری میٹنگ میں نہیں تھے، مگر ان کی جھوٹوں کی گواہی پر سزائیں سنائی گئی۔ اچھا، ان لوگوں کو سزائیں سنائی گئی ہیں جو عمران خان کے ساتھ موجود تھے، عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے۔ تو ناظرین نظر آ رہا ہے کہ پوری کی پوری ایک جماعت کو، پولیٹیکل پارٹی کو روندا جا رہا ہے۔ اب ناظرین عمران خان کے بارے میں یہ سٹیٹمنٹ سب سے زیادہ اہم ہے اور یہ سننے والی ہے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے جب عمران خان کو بتایا، ثاقب بشیر صاحب بتاتے ہیں کہ آج سے 2 ہفتے پہلے جب بیرسٹر گوہر نے 9 مئی کیسز میں سزاؤں کا معاملہ رکھا، تو عمران خان نے کہا کہ نو ڈیل، یعنی خان نے کہا کہ نو ڈیل، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کوئی مذاکرات نہیں۔ آپ کو پہلے بھی کہا تھا یہ چیزیں لے کر میرے پاس نہ آیا کریں۔ تو خان نے بیرسٹر گوہر کو ڈانٹا، بیرسٹر گوہر گئے کہ جناب سزائیں ہونے والی ہیں، پوری پارٹی ختم کر دیں گے، ادھیڑ دیں گے، روند دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ تو خان نے کہا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا یہ سب کچھ لے کر میرے پاس نہ آیا کریں، آپ کھل کر احتجاج کریں، کیونکہ احتجاج کے ذریعے ہی حل نکل سکتا ہے۔ اگر آپ احتجاج نہیں کریں گے تو یہ لوگ آپ کو جیلوں میں ڈالتے رہیں گے۔ میں 2 سال سے جیل میں قید ہوں، کیا ہو گیا ہے؟ تو خان نے کہا تھا کہ جناب کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، جیل میں جائیں، نااہل ہو جائیں، باہر آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، احتجاج کریں، ریزسٹ کریں، مزاحمت کریں۔ تو خان ناظرین ٹھیک کہہ رہا تھا، بیرسٹر گوہر صاحب اور ان کی جو پالیسیز تھی وہ غلط تھی، اور آج یہ ایک بار چیز واضح ہوگی۔ کاشف عباسی صاحب ناظرین اس اے پی سی کے اندر بولے ہیں، اور کاشف عباسی بڑی، حامد میر صاحب بھی بولے ہیں، اور یہ بڑی امپورٹنٹ ترین پاکستان کی شخصیات ہیں۔ کاشف صاحب بہت کم بولے ہیں، زیادہ بولنا چاہیے تھا انہیں، لیکن بہت کم بولے ہیں۔ کاشف صاحب نے کہا کہ میرا مقدمہ میڈیا کا ہے، میرا مقدمہ آزادی اظہار رائے کا ہے۔ اس ملک میں جب بھی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ملتی ہے، یہ صحافیوں کو باہر کر دیتی ہے اور آوازیں بند کر دی جاتی ہیں۔ میڈیا اور اوپینین کو مکمل طور پر ختم کر دیا جاتا ہے، رون دیا جاتا ہے۔ جب بھی اپوزیشن میں کوئی بھی پارٹی ہوتی ہے وہ ہمارے ساتھ اگر کھڑی ہوتی ہے، لیکن جو ہی وہ حکومت میں جاتی ہے اسے کچھ اور ہو جاتا ہے۔ میرا مقدمہ میڈیا کا ہے، یہ معاملہ ڈیموکریسی کا ہے، یہ معاملہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا ہے، یہ معاملہ ایک نئے عمرانی جمہوری معاہدے کا ہے، نئے سوشل کانٹریکٹ کا ہے، جس کے بعد یہ چیزیں آگے بڑھیں گی۔ لیکن سب سے پہلے آپ آوازوں کو، صحافیوں کو، جرنلسٹوں کو پاکستان کے اندر تحفظ دیں، چونکہ جب تک آپ کی میڈیا آزاد نہیں ہوگی تب تک آپ کی کوئی ڈیموکریسی، کوئی جمہوریت، کوئی آئین، کوئی رول آف لا آزاد نہیں ہوگا۔ پاکستان کا سب سے بڑا جرنلسٹ، پرومیننٹ جرنلسٹ، آج بیٹھ کر مختصر گفتگو میں یہ کہہ رہا ہے کہ میرا مقدمہ میڈیا کا ہے، چونکہ خود اسے سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے، خود اسے سائیڈ پر بٹھا دیا گیا ہے۔ یہ ناظرین ٹوٹل کہانی ہے جو کہ ہمارے سامنے ہے۔ حامد میر صاحب نے بھی گفتگو کی ہے اور انہوں نے بھی بات چیت کی ہے، اور حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف والوں کے خلاف جو سزائیں اور نااہلیوں کا سیلاب آ رہا ہے یا آیا ہے، یہ بتا رہا ہے کہ سب اچھا نہیں ہے۔ جب بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کے اقدامات کے پیچھے کسی خوف کے سائے لہراتے نظر آئیں تو پھر دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ ہمیں دنیاوی طاقت کے خوف سے نجات دلا۔ کوئی مانے یا نہ مانے، لیکن خوف کی حکومت دیر پا نہیں چلتی، اور یہ صرف عمران خان کا خوف ہے۔ خان ان کا پیچھا کر رہا ہے، خان ان کا تعاقب کر رہا ہے۔ That's it۔ خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔